नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। आज का मौजू ग़ीबत की तबाहकारियाँ। मुझे ग़ीबतों से बचा या इलाही, गुनाहों की आदत छुड़ा या इलाही। सबके गुनाहों को तू बख्श दे, न दोज़ख में हमको जला या इलाही। ग़ीबत अक्सरियत ग़ीबत की लपेट में है। माँ बाप, भाई बहन, मियाँ बीवी, सास बहू, ससुर दामाद, नंद भावज, बल्कि अहले खाना व ख़ानदान नीज़, उस्ताद व शागिर्द, सेठ व नौकर, ताजिर व गाहक, अफसर व मजदूर, मालदार नादार, हाकिम व महकूम, दुनियादार व दीनदार, बूढ़ा हो या जवान। अलगर्ज़ तमाम दीनी और दुनियावी शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमानों की भारी अक्सरियत इस वक्त ग़ीबत की खौफनाक आफत की लपेट में है। अफसोस, 100 करोड़ अफसोस, बेजा बकबक की आदत के सबब आजकल हमारी कोई मजलिस बैठक उमूमन ग़ीबत से खाली नहीं होती। बहुत सारे परहेज़गार नज़र आने वाले लोग भी बिला तकल्लुफ़ ग़ीबत सुनते, सुनाते, मुस्कुराते और तायद में सर हिलाते नज़र आते हैं। चूँकि ग़ीबत बहुत ज़्यादा आम है, इसलिए उमूमन किसी की इस तरफ तवज्जो ही नहीं होती कि ग़ीबत करने वाला नेक परहेज़गार नहीं, बल्कि फासिक, गुनाहगार और अज़ाब नार का हक़दार होता है। बारी ताला का इरशाद सूरे हुजरात आयत 12 में ज़िक्र है, क्या तुम में कोई पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए, तो ये तुम्हें गवारा न होगा। मुसलमानों को ग़ीबत से नफ़रत दिलाने के लिए फरमाया कि ग़ीबत करना ऐसा है जैसे कोई अपने मरे हुए भाई का गोश्त नोच नोच कर खाए। इज़्ज़त को गोश्त से तशबीह देने की वजह यह है कि इंसान की बेइज्जती करने से वो ऐसा ही तकलीफ़ महसूस करता है जैसे कि इसका गोश्त काट कर खाने से इसका बदन दर्द महसूस करता है, बल्कि इससे भी ज़्यादा, क्योंकि अक्लमंद के नज़दीक मुसलमान की इज़्ज़त की कीमत खून और गोश्त से बढ़कर है। समझदार आदमी जिस तरह लोगों का गोश्त खाना अच्छा नहीं समझता, इस तरह इनकी इज़्ज़त पामाल करना बदर्जे औला अच्छा तसव्वुर नहीं करता, क्योंकि ये एक तकलीफ देह अमर है। और फिर अपने भाई का गोश्त खाने की ताकीद लगाने की वजह यह है कि किसी के लिए अपने भाई का गोश्त खाना तो बहुत दूर की बात है, मामूली सा चबाना भी मुमकिन नहीं होता। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी ने ग़ीबत के बारे में सवाल किया तो उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, एक दफ़ा जुम्मा के रोज़ मैं सुबह के वक्त उठी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फ़जर के लिए तशरीफ़ ले गए। इतने में अंसार की औरतों में से एक पड़ोसन मेरे पास आई और कुछ मर्दों और औरतों की ग़ीबत करने लगी। मैं भी ग़ीबत में शरीक हुई और हम दोनों हंसने लगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज अदा करके तशरीफ़ लाए तो इनकी आवाज़ सुनकर हम दोनों खामोश हो गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर के दरवाजे में खड़े होकर अपनी चादर मुबारक का कोना पकड़कर अपनी नाक पर रख लिया और इरशाद फरमाया, उफ़, जाओ तुम दोनों क़ै करके पानी से मुंह साफ़ करो। मैंने क़ै की तो मुंह से बहुत गोश्त निकला। इसी तरह दूसरी औरत ने भी गोश्त की क़ै की। मैं यानी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गोश्त निकलने की वजह पूछी तो फरमाया, ये गोश्त उस शख्स का है जिसकी तुमने ग़ीबत की है।
مسلمانوں کو چاہیے کہ بغیر معقول اور شرعی وجہ کے بدگمانی، تجسس اور غیبت سے پرہیز کریں۔ حضرت ابو سعید اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غیبت زنا سے بھی زیادہ سخت چیز ہے۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، غیبت زنا سے زیادہ سخت کیسے ہے؟ ارشاد فرمایا، مرد زنا کرتا ہے پھر توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرماتا ہے، اور غیبت کرنے والے کی تب تک مغفرت نہ ہوگی جب تک وہ معاف نہ کرے جس کی اس نے غیبت کی ہے۔ غیبت و بہتان کا فرق۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استفسار فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو غیبت کیا ہے؟ عرض کی گئی، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ فرمایا، غیبت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی کا اس طرح ذکر کرو جسے وہ ناپسند کرتا ہے۔ عرض کی گئی، اگر وہ بات اس میں موجود ہو تو؟ فرمایا، جو بات تم کہہ رہے ہو اگر وہ اس میں موجود ہو تو تم نے اس کی غیبت کی، اور اگر اس میں نہ ہو تو تم نے اس پر بہتان باندھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب مجھے معراج کرائی گئی تو میں ایسے لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے ناخن پیتل کے تھے، اور وہ ان ناخنوں سے اپنے چہروں اور سینوں کو نوچ رہے تھے۔ میں نے پوچھا، اے جبرائیل، یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ وہ افراد ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے یعنی غیبت کرتے اور ان کی عزتوں کو پامال کرتے۔ قرآن و حدیث سے منتخب کردہ غیبت کی چند تباہ کاریوں پر ایک نظر ڈالیے، شاید خائفین کے بدن میں چھرچھری کی لہر دوڑ جائے۔ جگر تھام کر ملاحظہ فرمائیں۔ نمبر 1، غیبت ایمان کو کاٹ کر رکھ دیتی ہے۔ نمبر 2، غیبت برے خاتمے کا سبب ہے۔ نمبر 3، بکثرت غیبت کرنے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ نمبر 4، غیبت سے نماز روزے کی نورانیت چلی جاتی ہے۔ نمبر 5، غیبت سے نیکیاں برباد ہوتی ہیں۔ نمبر 6، غیبت زنا سے سخت تر ہے۔ نمبر 7، مسلمان کی غیبت کرنے والا سود سے بھی بڑے گناہ میں گرفتار ہے۔ نمبر 8، غیبت کرنے والا تانبے کے ناخنوں سے اپنے چہرے اور سینے کو بار بار چھل رہا ہوگا، لہذا غیبت سے سچی توبہ کیجیے۔ آج کل مسلمانوں میں غیبت کی بلا بہت پھیلی ہوئی ہے اور وہ اس سے بچنے کی طرف بالکل توجہ نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں غیبت جیسی خطرناک باطنی بیماری سے محفوظ فرمائے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔